बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि असल खबर आपको बर वक्त मिल सके। नौरीन नियाज़ी की वीडियो क्यों लीक की गई? सबसे अहम चीज़ है, आखिर अचानक एक के बाद दूसरी खबर क्यों आ रही है? इस वीडियो को इस वक्त लीक क्यों किया गया? जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी भी बोल उठे हैं। उनका कहना है, मैं तो सब कुछ गुजार के आया हूँ, भुगत के आया हूँ और भुगत रहा हूँ, लेकिन मैं बड़ा खुश हूँ कि चीज़ें एक्सपोज हो गई हैं, आपको चीज़ें समझ आ गई हैं। अब नाज़रीन, एक बात तो बिल्कुल सही है कि निज़ाम इस वक्त जो है सबसे ज़्यादा एक्सपोज हो गया है। यानी इमरान खान 3 साल गुजार के गए, निज़ाम एक एक करके एक्सपोज होता गया। अगर सियासी जमातों की बात की जाए, कौन सी सियासी जमात है जो एक्सपोज नहीं हो गई? यानी अगर इलेक्शन के मैंडेट की बात की जाए, क्या पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते हैं? तो अवाम जान चुकी है कि पोलिंग स्टेशन पे जाने के बाद भी इलेक्शन को मैनेज कर दिया जाता है, इलेक्शन जो है रिग हो जाते हैं, इलेक्शन फ्री एंड फेयर पाकिस्तान में नहीं होते। निज़ाम में अदल इंसाफ कहाँ पर खड़ा है, सब जानते हैं, सब कुछ एक्सपोज हो गया है। इस वक्त वैसे ओवरऑल अगर निज़ाम की बात की जाए पाकिस्तान के अंदर, किसके पास पावर है, इक़्तिदार की कुर्सियों पर बैठे होने के बावजूद क्या किसी भी बड़े ओहदे पे बैठे शख्सियत के पास पावर है या नहीं है, ये सब के सामने वाज़ेह हो गया। यानी वाकई इस वक्त सब कुछ एक्सपोज हो गया है। लेकिन यहाँ पर एक सवाल ये है कि एक्सपोज होने के बावजूद भी अब भी जो सब कुछ एक्सपोज हो गया है, अब भी बहुत सारे लोग ऐसे को समझते हैं कि वो एक्सपोज नहीं हुए। यानी वो समझ रहे होते हैं कि अगर हम ये कर देंगे, वो कर देंगे तो अवाम मान लेगी। लेकिन अब ऐसे अवाम नहीं मानती। यानी अब जितना ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया जाता है, जितना ज़्यादा चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के सामने लाया जाता है, तो चीज़ें और ज़्यादा, यानी अवाम के दिल में बजाय इसके कि कोई चीज़ पॉजिटिव हो, नेगेटिव हो जाती है। अब नौरीन नियाज़ी का एक बयान सामने आता है। आल्दो कि बयान बहुत ख़तरनाक है। जिस तरह का बयान उन्होंने दिया, देने के बाद शायद उन्हें महसूस हो गया था कि ये इंटरव्यू पब्लिश नहीं होना चाहिए, तो उन्होंने कह दिया था कि इसे आपने पब्लिश नहीं करना। लेकिन अचानक से एक क्लिप जो है उनका सामने आया, मार्का हक के ऊपर उनकी गुफ्तगू है, आप सुन चुके होंगे, जहाँ पे वो कह रही हैं कि मोदी चाहता तो 2 मिनट में फिक्स कर सकता था। यानी उनके मुताबिक ये सारा ड्रामा था, उनका कहना है। अब इसको जो है इस वक्त क्यों ये सामने आया क्लिप, इस क्लिप के आने की वजह क्या है? सबसे अहम चीज़ ये है कि इस वक्त अलीमा खान हो, नौरीन नियाज़ी हो या उज़मा खान हो, ये क्या कर रही हैं? इमरान खान के लिए जहाँ पे पार्टी के तमाम लोग, यानी क़यादत हो, सुहेल आफरीदी हो, जो कोई भी हो, खामोश हो जाते हैं। जहाँ पे जो है वो खामोशी इख्तियार करते हैं तो बहनें सामने आती हैं। फिर बहनें पहले तो जोर लगाती हैं कि सारे इनके साथ मिल के अडयाला के बाहर आए, नहीं आते। उसके बाद बहनें बाहर निकल आती हैं, सबसे कहती हैं कि आप लोग ना आएँ। एक तहरीक का आगाज़ होता है। अब अलीमा खान KPK के अंदर वहाँ पर बाहर निकली हैं, एक तरह की स्ट्रीट मूवमेंट थी, लेकिन लोग बाहर निकल के आ गए हैं। अब दूसरी जानिब एक ख्याल ये था कि नौरीन नियाज़ी लाहौर के अंदर या पंजाब के अंदर ऐसी मूव करेंगी, इस तरह की तहरीक का आगाज़ करेंगी। अब क्या इस तहरीक को रोकने के लिए इस वीडियो को सामने लाया गया है? तो ये आराम मौजूद है। यानी इसके ऊपर कहा जा सकता है कि ये बेईदस क्यास नहीं है कि इसको रोकने के लिए, पहले किसी केस के अंदर डालने के लिए ये मुतनाज़िया चीज़ जो सामने ला के रख दी गई है। लेकिन यहाँ पर अगर मीडिया के उसूल के मुताबिक देखा जाए तो अलीमा खान ने इंटरव्यू देने के बाद अगर कह दिया था कि पब्लिश ना करें, तो फिर किसने कहा, रिकॉर्ड करने वालों को किसने प्रेशराइज किया कि आखिर इंटरव्यू जो है सामने लाया गया? अब यहाँ पर सवाल ये है कि ये इंटरव्यू कैसे वक्त पे सामने आता है कि जहाँ पे अलीमा खान बाहर निकली हुई है, लेकिन वो पंजाब के अंदर नहीं आ सकती। अब यहाँ पे नौरीन नियाज़ी ने बाहर निकलना था, लेकिन ये वीडियो आने के बाद क्या उनके लिए हालात जो है उस तरह के पहले जैसे होंगे, या हालात जो उनके लिए भी तंग हो जाएंगे? तो डेफिनेटली हालात तो उनके लिए भी तंग हो जाएंगे। अब क्या रीज़न ये है? तो ये रीज़न हो सकती है कि उनको इस चीज़ से रोकने के लिए इस किस्म की चीज़ को सामने लाया गया कि जिसके बाद उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई या कोई एक्शन लिया जा सके। अब दूसरी जानिब मरियम नवाज़ का एक बयान है, जिस तरह से जावेद हाशमी की गिरफ्तारी हुई, जिस तरह से उनके घर से वीडियो सामने आई हैं, अफसोसनाक हैं। लेकिन मरियम नवाज़ का एक बयान आजकल गर्दिश में है। उनकी एक ट्वीट है, ये उनकी ट्वीट है मई 17 की 2021 की, जब जो है इमरान खान की हुकूमत थी। उस वक्त मरियम नवाज़ ने कहा था, जावेद हाशमी साहब की चादर चार दीवारी पर हमला एक नीच हरकत है और घटिया सोच और जहनीत की अक्कास है, जिसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। जो चाहे कर लो, वक्त बदल रहा है। उस वक्त से डरो जब अपने बचाव के लिए तुम्हारे पास हुकूमत और हुकूमत की ताकत नहीं रहेगी। इंशाअल्लाह फतह हक और सच की होगी। तो आज तो मरियम नवाज़ की हुकूमत है। आज तो पहले से भी बुरे अंदाज के अंदर जावेद हाशमी को गिरफ्तार किया जाता है,
لیکن مریم نواز اب خاموش ہیں۔ بلکہ مریم نواز کا ایک بیان اور بھی سامنے آتا ہے۔ مریم نواز نے نیلسن منڈیلا کے عالمی دن کے اوپر پیغام دیا۔ نیلسن منڈیلا کی پوری زندگی صبر، استقامت اور جدوجہد کا ایک روشن استعارہ ہے۔ نیلسن منڈیلا نے قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی لیکن اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا۔ مسلم لیگ نون کی حکومت مساوات، انصاف اور رواداری پر مبنی معاشرے کے قیام کے لیے کوشاں ہے۔ اب جتنی باتیں یہاں پر مریم نواز نے کی ہیں پاکستان مسلم نواز کی حکومت کے بارے میں، مساوات، کیا یہاں پر مساوات ہیں؟ کیا یہاں پر برابری کا سلوک ہے؟ ڈارک کیس سامنے آتا ہے تو وہاں پر سی سی ڈی کا کوئی اور ایکشن ہے لیکن باقی لوگوں کے لیے کچھ اور ہے، کیا مساوات ہیں؟ دوسری جانب انصاف اور رواداری، کیا پی ٹی آئی کے ساتھ اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے سیاسی بنیاد کے اوپر بھی ہو رہا ہو یا جو بھی ہو، کیا یہاں پر انصاف ہے؟ تو ان کا کہنا ہے کہ ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا۔ اور اس کے علاوہ یہ کہ معاشرے کا جو ہے رواداری، کیا اس وقت رواداری ہے؟ یعنی کہ ایک دوسرے کا لحاظ کہیں پر بھی موجود ہے، کوئی بزرگ ہے، کوئی جو ہے بہت ہی زیادہ جو ہے سینئر سٹیزن ہے، کسی کا کوئی لحاظ موجود ہے، خواتین ہیں، کون ہیں، کوئی لحاظ نہیں۔ یعنی پولیس کے سامنے خاتون آئے تب بھی ان کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، کہیں پر رواداری بھی نہیں ہے، یعنی ایک دوسرے کا لحاظ بھی ختم ہو چکا ہے۔ اب حقیقت تو یہاں پر یہ ہے، لیکن نیلسن منڈیلا کے لیے ایک پیغام جاری کیا گیا ہے۔ اب آپ کے سامنے افسوسناک چیز رکھتا ہوں کہ جس طرح پہلے گوبر ٹیکس آیا، اس طرح کے مختلف ٹیکس آئے، اس کے بعد جو ہے ٹوائلٹ ٹیکس کے بارے میں باتیں ہوئی، اب ایک ٹیکس اور آ گیا، یعنی مرغی فروشوں کے لیے، مچھلی فروشوں کے لیے بھی ٹیکس آ گیا ہے۔ جو مرغی فروش ہوگا اس کو 300 روپے روزانہ کی بنیاد کے اوپر ٹیکس دینا پڑے گا۔ جو مچھلی فروش ہوگا، مچھلی والے کو 150 روپے روزانہ کی بنیاد کے اوپر ٹیکس دینا پڑے گا۔ کوئی چھوٹی دکان ہو، کوئی بڑی ہو، کسی کا بکے نہ بکے، یہ ٹیکس ہر صورت میں دینا ہے۔ اب ناظرین، حالات تو یہاں پر پہنچے ہوئے ہیں، کیا یہاں سے لگ رہا ہے کہ کہیں پر انصاف ہے؟ کیا یہاں سے لگ رہا ہے کہ کہیں پر یہ حکومت جو کر رہی ہے یہ ایک اچھا معاشرہ بننے جا رہا ہے؟ تو ایسا نہیں ہے۔ اب شہباز شریف کے اوپر بھی دباؤ ہے، پریشر بہت زیادہ ہے۔ پریشر کیا ہے کہ اپنی کابینہ کے اندر رد و بدل کیا جائے، جتنے بھی بزرگ یعنی کہ جو بھی پرانے سیاستدان ہیں ان کو ہٹا کے ان کی جگہ فریش مائنڈ یعنی نوجوانوں کو لایا جائے۔ اب کون کون ہیں جن کو ہٹایا جا سکتا ہے، ایک لسٹ آپ کے سامنے جاری ہو چکی ہے۔ اب یہاں پر شہباز شریف پر پریشر ہے، لیکن شہباز شریف کیا جہاں سے پریشر آ رہا ہے وہاں پہ جواب دے سکتے ہیں؟ تو ڈیفینیٹلی نہیں دے سکتے۔ بلکہ یہاں تک بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جن کو ہٹائے جانے کی اطلاعات ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں شہباز شریف کو سمجھانے کی کہ آج ہمیں ہٹایا جائے گا تو کل آپ کا بھی نمبر آ سکتا ہے۔ اب یہاں تک بھی باتیں اندر ہو رہی ہیں۔ اس سے کیا لگ رہا ہے کہ کیا نظام چل رہا ہے؟ تو نظام نہیں چل رہا، یعنی حکومت کی جو کارکردگی ہونی چاہیے، حکومت کی وہ کارکردگی کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہی۔ معیشت ڈوب گئی ہے پاکستان کے اندر، کوئی کاروبار لگا نہیں سکتا، کوئی کاروبار چلا نہیں سکتا، کہیں پر کوئی انویسٹ نہیں کر سکتا چونکہ کل کا بھروسہ نہیں۔ پیٹرول کی قیمتیں بھی ڈیلی بنیاد کے اوپر اپ ڈیٹ ہوا کریں گی۔ یہ ساری وہ چیزیں کہ جس کے بعد عام عوام کا اعتماد جو ہے حکومت کے اوپر سے اس پورے نظام کے اوپر سے ہٹتا جا رہا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی ہے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے۔